स्टेज पे बैठे उलमाए अहले सुन्नत, हमारे सरों के ताज, मोहतरम मकाम, सभी के नाम से वाकिफ नहीं हूँ, लेकिन जिनके नामों से वाकिफ हूँ उनका नाम लेना बाइस सादत, और जिनका नाम ले सकूँ करीम आका उनके नामों से भी वाकिफ हैं और उनके दिलों से भी वाकिफ हैं। तो सबसे पहले जो शख्सियत बैठी बुजुर्ग सलाखान मुस्तफ़ा राजा जानी साहब और मोहतरम मकाम इज़्ज़त कारी असदुल्ला असद साहब और उन्हीं के साथ आज के बानी महफिल मेरी मुराद खूबसूरत आवाज़ के मालिक हाफिज वसीम साहब इमाम मस्जिद हाजा और दीगर उनके साथ आज की निकाबत के फराज अंजाम देने वाली शख्सियत हाफिज शिराज साहब और दीगर अफाज कराम उलमा कराम और अवाम इलाका। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। मैं आज की इंतज़ामिया बिलखुसूस मिलाद कमेटी उपला देरा और यंग यूथ उपला देरा मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आपने इस खूबसूरत प्रोग्राम का इनेकाद किया और मुझे ना चीज़ को यहाँ पे बैठ के सरकार का जिक्र करने का मौका फराहम किया। अल्लाह करीम से दुआ है कि अल्लाह पाक आपकी ये मोहब्बतें सलामत रखे और आपका आना मिल बैठना हमारा पढ़ना पढ़ाना अपनी पाक बरगारियाँ मकबूल मंजूर फरमाए। यहाँ पे मैं देख रहा हूँ माशाल्लाह हमारे तहरीकी भाई भी यहाँ पे जलवागर हैं। अल्लाह पाक इनका साया भी सलामत रखे और हमारी तहरीक को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाए। आइए मोहब्बत के साथ, क्योंकि जितना मुझे टाइम दिया गया है मैं इंशाल्लाह उसी में रह के अपनी हाजिरी मुकम्मल करूंगा। ये जो प्रोग्राम है ये ज़ेर सदार है पीर सैयद तफैल हुसैन शाह बुखारी साहब और आज के खुसूसी खिताब के लिए हमारे पास जानशीन सदात बुखारी पीर हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद इब्राहीम हुसैन शाह साहब बुखारी आस्ताने आलिया बुखारी शरीफ इंशाल्लाह थोड़ी देर के बाद वो भी जलवगर हो जाएंगे और महफिल की ज़ीनत में मज़ीद चार चांद लग जाएंगे। तो आइए सबसे पहले दुरूद पाक इस नियत के साथ पढ़ लें कि हम पढ़ते हैं सरकार हमसे राजी होते हैं। कौन कौन पढ़ना चाहता है? मैं अक्सर महफिलों में यही बात कहता हूँ कि कौन कौन पढ़ना चाहता है। अगर रसूल बरकत के लिए हाथ बुलंद हो जाए तो क्या बात है। माशाल्लाह चालू से हाथ निकाल लें। इतनी सर्दी नहीं है अभी, इतनी ठंड नहीं आई अभी, इतनी ठंड नहीं आई। तो आशिकान मुस्तफ़ा वैसे भी जब जिक्र करते हैं तो ये दिल की जो गर्मी है ये भी दूर हो जाती है और जो दिल पे जंग होता है ये भी दूर हो जाता है। तो आइए मोहब्बत के साथ नया हाथ खड़ा करके एक मरतबा दुरूद पाक आवाज़ बुलंद पढ़िएगा। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि या रसूलल्लाह वसल्लम अलैहि या हबीबल्लाह सजा हाथ खड़ा करना बिहार के पढ़ना सल्लल्लाहु अलैहि या रसूलल्लाह वसल्लम अलैहि या इंसाफ नहीं कर सकता, बोलो सुभान अल्लाह। इंज कोई इंसाफ नहीं कर सकता जिवें करता रब इंसाफे। ओदे विच ईमान दी कदर ही नहीं जड़ा नहीं करदा इतराफे। जड़ा इतराफे। अगली बात सुनो। हाकिम पाक कुरान खोलते सही विच हुक्म लिखिया साफे। रब आखिया करसा माफी उन्हों जिन्हों याद करे सीमा
رب آکھیا کر سا معافیاں نو جنوں یاد کرے سی معافی جس چمن تو آپ دی مہکی آوے اس چمن دا جوڑ بھی کوئی نہیں آپ سارے سبحان اللہ جس چمن تو آپ دی مہکی آوے اس چمن دا جوڑ بھی کوئی نہیں اور جس سخنے آپ دا ذکر ہوگے اس سخن دا جوڑ بھی کوئی نہیں اس سخن دا جوڑ بھی کوئی نہیں ہوگے لگن جے حاکم پنجتن دی اس لگن دا جوڑ بھی کوئی نہیں جیویں کوئی نہیں جیویں کوئی نہیں جیویں کوئی نہیں پاک حسین جیا حسن دا جوڑ کوئی نہیں جیویں کوئی نہیں پاک حسین جیا حسن دا جوڑ بھی کوئی نہیں نعرہ حیدری ماشاءاللہ نعرہ حیدری اچھا تو بولو نعرہ حیدری پھل کی کردہ جنہ حسین ہوگے کدے کلی دی ریس نہیں کر سکتا کوئی سکیے کوئی سکیے جتنا پر سونے دی تلی دی ریس نہیں کر سکتا سونے دی تلی دی ریس نہیں کر سکتا لکھ پیس بڑا اپنی سیاں میں فیض پور والے ولی دی ریس نہیں کر سکتا حاکم میرے حضور باقی کے پاسے کوئی علی دی ریس نہیں کر سکتا نعرہ حیدری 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 حاکم میرے حضور باقی کے پاسے کوئی علی دی ریس نہیں کر سکتا بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسنت جمیع مثالہ مقدر والا کوئی خط شاید ذرا محبت نہ پڑھے صلو سارے مل کے بولو کلام اور میں صرف ایک وجہ سے یہ کلام کی سلیکشن کی ہے یہ میں آگے چل کے آپ کو بتاؤں گا لکھتے ہیں امام احمد رضا خان علیہ رحمہ کہ اجلے ان کی پناہ آج مدد مانگ سے ان کی پناہ آج مدد مانگ ان سے ان کو بتا دے ذرا دایاں ہاتھ کھڑا کر کے جن کے بارے میں اعلیٰ حضرت نے لکھا آج لے ان دایاں ہاتھ کھڑا کرنا آج لے ان کی پناہ آج مدد
ہے وہ دل جو تیری یاد سے مور رہا، دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے مور رہا، دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے شاید یہ عوام جانتی ہو، حضرت علامہ مولانا بابا خادم حسین رضوی صاحب، ان کے نام پہ بولیں سبحان اللہ، جو ان کو جانتا ہے صرف وہی بولے سبحان اللہ، ایسے نہیں دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے بولے سبحان اللہ۔ تو بابا جی اپنی محفلوں میں اکثر کہا کرتے تھے انہیں جانا، تو عوام کیا کہتی تھی؟ انہیں مانا، انہیں جانا، انہیں مانا۔ میں چاہتا ہوں ایسا ماحول بن جائے، انہیں جانا، انہیں مانا، نہ رکھا کیسے کا۔ اب آپ کا امتحان ہے، ذرا چادر سے ہاتھ نکال کے میں کہوں گا انہیں جانا، آپ نے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے کہنا ہے انہیں مانا، انہیں جانا، انہیں مانا، انہیں جانا، میں پھر دوبارہ کہوں انہیں جانا، آپ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے سینے کا زور لگا کے کہیں انہیں مانا، انہیں جانا، انہیں مانا، نہ رکھا کیسے کا۔ اب جو علماء بیٹھیں گے یہ بھی ہاتھ کھڑا کریں گے محبت کے ساتھ، انہیں جانا، انہیں مانا، انہیں جانا، پڑھنے کے ساتھ حاصل کروں گا، آئیے شامل ہو جائیے۔ پڑھو لا الہ الا اللہ، پڑھو